बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों, बेटियों, बेटों, बुज़ुर्गों, दोस्तों। आज जुमेरात है। हर जुमेरात को मैं कोशिश करता हूँ कि आपको कोई ना कोई वजीफ़ा बताऊँ। आज का वजीफ़ा अल्लाह ताला का इसमें सिफ़ाती है, बहुत आसान है। या मुतआली, जिसका मतलब ये होता है सबसे बुलंद व बरतर, मखलूक की सिफ़ात से बहुत बरतर व मुनज़्ज़ा, बहुत बुलंद। अंग्रेज़ी में जैसे कहते हैं ना, अबव दी एट्रीब्यूट्स ऑफ द एंटायर क्रिएशन। इसके आदाद 562 हैं और ये इसम जो है ये जमाली भी है, जलाली भी है। इस अल्लाह ताला की सिफ़त पाक के अंदर कि अल्लाह ताला की शान पाक ये है, वो इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर है और बुलंद व बरतर है। इसके अंदर दो मानी पिना है। एक तो ये है कि इसकी किबरियाई के मुतालिक है और दूसरा इसके रहमान और रहीम होने के मुतालिक है। अब बड़ा होने का मतलब क्या है कि रब ताला की ज़ात अज़मत वाला है। वो रब, वो सब पे गालिब रहने वाला है, वो सबसे ज़्यादा ताकतवर है, वो अपनी बर्तरी को साबित करने वाला है। उसकी ज़ात इतनी अजीम है कि कोई शख्स उसके सामने कोई बड़ाई नहीं कर सकता। वो सबसे बड़ा है, बाकी सब उसकी मखलूक़ात हैं, सब उसके मोहताज हैं, वो किसी का मोहताज नहीं है। वो ऐसी ज़ात पाक है जिससे सब मांगते हैं। दुनिया के बादशाह, ताजो तख्त रखने वाले, ताकत वाले, दौलत वाले, सब उसके सामने हेच है, उनकी कोई हैसियत नहीं। वो ज़ात पाक है, वो सबसे बुलंद है। अब इस वजीफ़े के जो इसके फ़वाइद क्या हैं इसको पढ़ने के, जैसे मैंने अर्ज़ किया कि इसके आदात ज़हन में रखे 562 है, 562 है। अगर कोई शख्स इसको ज़ाफ़रान से लिख कर पानी में डालकर निहार मुँह रोज़ पीना शुरू कर दे तो अल्लाह के फल से उसको अल्लाह ताला नेक औलाद अता फरमा देगा। और जिसके यहाँ औलाद है, औलाद नरीना नहीं है, उसको अल्लाह ताला औलाद नरीना अता फरमा देगा, वो दुआ मांगे। इसी तरह कोई आदमी है, रोज़ उसको मसाइब है, आलाम है, एक मुसीबत ख़त्म होती है, दूसरा इम्तहान शुरू हो जाता है, तो वो 250 मरतबा रोज़ाना 250 टाइम जो है इसको पढ़ने का मामूल बना ले। अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़े। इसी तरह मैं मुख्तसर बता दूँ इशारे कि मुश्किल तरीन कोई मामला हो, उसमें आसानी के लिए, मुकदमे से निजात के लिए, कर्ज़ से छुटकारे के लिए, चाहे कर्ज़ जो है वो पहाड़ के बराबर हो, वो भी मैं अर्ज़ करूँगा किस तरह पढ़ना है। दुश्मनों से पीछा छुड़ाने के लिए, शादी जो है उसके पैगाम कोई नहीं आ रहा, कोई पेशरफ्त नहीं हो रही, उसके लिए, हाकिम वक्त से ज़ालिम हो तो उससे निजात के लिए, ताकतवर ज़ालिम शख्स के जो शर से बचने के लिए, लाइलाज बीमारियों के लिए, फसल के नुकसान से बचने के लिए, पैदावार बढ़ाने के लिए, हमेशा साहिब इज़्ज़त रहने के लिए ये जो वजीफ़ा है बहुत ज़बरदस्त है। अब मैं इसकी डिटेल आपको अर्ज़ कर देता हूँ। सबसे पहला तो ये ज़हन में रखें, कर्ज़ से छुटकारे का वजीफ़ा। हज़रत इमाम बोनी रहमतुल्लाह अलैह, बहुत बड़ी हस्ती जिन्होंने ख्वाबों के मामले में भी बहुत बड़ी किताब लिखी, ये फरमाते हैं कि अगर ये अमल कर ले जो मैं बताने लगा हूँ, पहाड़ जितना कर्ज़ हो तो वो भी उतर जाएगा अल्लाह के फल से। ऐसे असबाब पैदा होंगे। रोज़ाना जो है 551 मरतबा या मुताली जो है ये 70 दिन तक पढ़े। अव्वल व आखिर दुरूद पाक ताक में पढ़े, 7 दफ़ा, 11 दफ़ा, 33 दफ़ा, 21 दफ़ा पढ़े। इंशाअल्लाह ताला ये उसका कर्ज़ जो है उसकी सूरत निकल आएगी, निकल जाएगा। मुश्किल जी जो है वो उसमें आसानी का अमल। अगर कोई मुश्किल दरपेश है और उसका कोई हल नज़र नहीं आता, कोशिशें की सारी नाकाम हो गई, तो 2 नफल हाजत के पढ़ के इसमें पाक को 1100 मरतबा रोज़ाना अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ के साथ, 11 मरतबा दुरूद शरीफ के साथ 11 दिन तक पढ़े। इंशाअल्लाह जब 12वां दिन आएगा तो 2 नफल हाजत के पढ़े शुक्राने के, इंशाअल्लाह ताला ये मुश्किल जो है हल हो जाएगी। उसके बाद जब मुश्किल हल हो जाए तो रोज़ाना कम से कम 11 मरतबा किसी भी वक्त बावुज़ू हालत में या मुताली का विर्द करता रहे। इसी तरह नाजायज़ मुकदमे में कोई फंस गया है, उससे जान छुड़ानी चाहता है तो इसमें पाक को नमाज इशा के बाद अव्वल आखिर ताक में दुरूद पाक 7 दफ़ा, 11 दफ़ा, 21 दफ़ा पढ़ने, 777 मरतबा 7 दिन पढ़ना है। सिर्फ 777 मरतबा 7 दिन पढ़ना है। और अगर मसला 7 दिन में हल ना हो तो 21 दिन तक कर लें इसको। इंशाअल्लाह ताला उस मुकदमे से खलासी होगी और शुक्राने के नफल पढ़ के गरीबों को जितनी भी तौफीक को खाना खिला दें। इसी तरह जी शादी का पैगाम आता ही कोई नहीं, बड़ी कोशिश करते हैं, लोग आते हैं, देख के वापस चले जाते हैं। अगर बच्चे या बच्ची का रिश्ता है, परेशान हो तो जुमेरात और जुमा की दरमियानी शब
یعنی جمعرات کا دن گزر جائے تو جو رات آئے جمعہ اور جمعرات اور جمعہ کی درمیانی شب، یہ آنکھیں بند کر کے آدھی رات کو اٹھے اور اٹھ کر 2 نفل ادا کرے، تہجد کے پڑھ کے نفل، پھر حاجت کے لیے قبلہ رو ہو کے بیٹھ کے اول و آخر 7 مرتبہ 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کے یا متعالی جو ہے اس کا ورد کرے، اور اس کو 7 ہفتے 562 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے، اور 7 جو ہے وہ ہفتے جو ہے اس کو پڑھنا ہے، یعنی 7 جمعراتیں سمجھ لے پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی شادی کا جو پہلا پیغام آئے کوشش کریں کہ اسی کو فائنل کر دیں۔ اسی طرح اگر دشمنوں سے پیچھا چھڑانا ہے تو اس کے لیے بہت دشمنی بڑھ گئی ہے، وہ طاقتور ہے اور جو کمزور ہے اس کو خطرہ ہے، اس کے بیوی بچوں کو خطرہ ہے، اس کی پراپرٹی کو خطرہ ہے۔ ایک چراغ روشن کرے بعد نماز مغرب، مٹی کا چراغ جو ہوتا ہے، دیا لے لیں مٹی کا، اس میں چمیلی کا تیل ڈال لیں اور اس کی وہ جو ہے اس میں وہ ڈال لیتے ہیں دھاگا جو ہوتا ہے جلانے والا، وہ لے کے تو 707 مرتبہ 21 دن تک اس عمل کو پڑھے، اور روزانہ چراغ کو روشن شام کو کرنا ہے۔ جب پڑھ لے تو پھر اس کو بے شک بجھا دے، انشاءاللہ تعالی 21 دن کے اندر یہ مسئلہ حل ہو جائے گا، دشمن جو ہے وہ اس سے دور ہو جائے گا، اس کے نقصان سے بچ جائے گا۔ جب یہ ہو جائے تو 2 شکرانے کے نفل پڑھیں، اور پھر اس کا ذکر جو ہے وہ روزانہ کم از کم 7 مرتبہ کرتا رہے۔ اسی طرح جی حاکم وقت بڑا ظالم ہے، طاقتور شخص ظالم ہے، کوئی صورت نجات کی نہیں نکلتی، پریشانی ہے، تکلیف ہے، تو اس کا ڈر اور اس کا ظلم و ستم بہت بڑھ رہا ہے، لوگ اس سے پریشان ہیں، تو اس کے لیے جو ہے وہ بعد نماز عشاء اول آخر 7 مرتبہ درود پاک کے ساتھ یہ اس میں پاک یا متعالی جو ہے اس کو 1102 مرتبہ 40 دن تک پڑھنا ہے، اور 40 دن یہ عمل کرنے سے نہ صرف محفوظ ہو جائے گا بلکہ باقی لوگوں کو بھی اس ظالم سے نجات مل جائے گی۔ اسی طرح کوئی دشمن ذاتی ہے، طاقتور ہے، کوئی سمجھ نہیں آ رہی تو اس میں پاک کو 21 دن تک پڑھیں اول آخر درود شریف کے ساتھ، اور نماز عشاء کے بعد پڑھیں تو انشاءاللہ تعالی اس سے بھی اس کو نجات ملے گی۔ لا علاج بیماریوں کے لیے جی بندہ بیٹھا ہوا ہے، سارے علاج بیکار ہو گئے، وہ آدمی خود اگر پڑھنے کے قابل ہے، نہیں تو اس کا کوئی رشتہ دار 1002 مرتبہ پانی پہ پڑھ کے اول آخر درود شریف پانی پہ دم کرے، اس کو پلائے 21 دن تک، انشاءاللہ تعالی اس کی تکلیفیں جو ہے وہ ساری ختم ہو جائیں گی، اور اگر وہ لوگوں پہ بوجھ ہے تو وہ بوجھ بھی انشاءاللہ تعالی اتر جائے گا۔ فصل ہے جی نقصان ہوتا ہے، مختلف کیڑے چوہے دیگر جو حشرات الارض ہے وہ نقصان پہنچاتے ہیں، فصل کامیاب نہیں ہوتی، محنت بہت کرتا ہے، تو فصل کو بڑھانا چاہتا ہے تو اس میں پاک کو اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کے 1102 مرتبہ اس عمل کو 11 دن بلا ناغہ کریں، پانی پہ دم کریں، پانی فصل پہ چھڑک دیں، 11 دن یہ عمل کرے گا انشاءاللہ تعالی فصل بھی بہت ہوگی، اس کو نقصان پہنچانے والے جو حشرات الارض ہے وہ بھی دور ہو جائیں گے۔ اب جی ہر بندہ چاہتا ہے معاشرے میری عزت ہو، تکریم ہو، اور یہ پرماننٹ ہو، پائیدار میری عزت رہے، اس کے لیے اگر چاہتا ہے کہ لوگ اس سے محبت کریں تو اس کے لیے 770 مرتبہ 70 دن تک اول و آخر درود پاک کے ساتھ پڑھے، اور جب یہ مکمل ہو جائے تو پھر جو ہے اللہ تعالیٰ کے حضور 2 نفل شکرانے کے پڑھے، اور زندگی بھر معمول بنا لے کہ 11 مرتبہ ہم نے یا متعالی پڑھنا ہے۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فدائی نصیب فرمائے، مل کے زوردار نعرہ لگائیں۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔